बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे। स्ट्रेट अवे हम आज टॉपिक की तरफ ही आते हैं। तो आज का टॉपिक जो मैंने करना है वो हड्डियों के भुरभुरापन के ऊपर करना, क्योंकि एक मिसकंसेप्शन है, बहुत अरसे से चली आ रही है और हर जगह पे ये कॉमनली प्रैक्टिस में है कि अगर जरा सा भी लेटर जेरियाटिक एज जिसे हम कहते हैं एल्डरली एज में जब फीमेल या मेल्स जाते हैं तो उनका एक कॉन्सेप्ट बना हुआ है कि हमने जी कैल्शियम स्टार्ट कर देना। कैल्शियम से हड्डियों के भुरभुरेपन इंप्रूव होते हैं, कैल्शियम से हमारी हड्डियां जो हैं वो मजबूत होती हैं। कैल्शियम इज द मेजर एलिमेंट, मेजर मिनरल है जो कि आपकी हड्डियों की बनावट में काम करता है। बेसिकली हड्डियां जो हैं वो ऑस्टियोब्लास्ट सेल पे मुश्तमिल होती हैं। ऑस्टियोब्लास्ट सेल की जो फॉर्मेशन है ना वो आपके 12 मिनरल्स पे डिपेंड करती है। कैल्शियम एंड फास्फोरस मेजर मिनरल का काम तो करते हैं, लेकिन उसके साथ आपके 10 माइनर मिनरल्स अटैच होते हैं। आपकी जो बोन मास डेंसिटी है या जो आपका बोन मास है वो उन 10 मिनरल्स पर डिपेंड करता है अलोंग विद कैल्शियम एंड फास्फोरस। यानी टोटल हम कह सकते हैं कि 12 मिनरल्स पर आपकी बोन की कॉम्पोजिशन डिपेंड करती है। वो 12 मिनरल कैल्शियम उसमें उस बोन को सीमेंट का काम करता है। ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स बनाता नहीं है, वो सीमेंट का काम करता है, उन सेल्स को जोड़े रखने का काम करता है। आपकी हड्डियों के ऊपर एक सीमेंट की तह का काम करता है, कह सकते हैं हार्डनिंग करता है बोन की। ज्यादातर जो मेन आपको होता है कि जो आपके बोन का या हड्डियों का जो ऑस्टियोपोरोसिस का अमल है, जो भुरभुरापन हो रहा है, वो इन बाकी के भी मिनरल्स पर डिपेंड होता है। हमने सिर्फ कैल्शियम की बम्बार्डमेंट नहीं करनी। कैल्शियम की बम्बार्डमेंट का नुकसान जो होता है वो ये होता है कि जी आपने अगर कैल्शियम की बम्बार्डमेंट कर दी लेटर इन लाइफ, आपके पास पेशेंट आ गए, हम लोग दूसरी कोई बात नहीं करते, छूटते ही हम लिख देते हैं जी आप कैल्शियम सप्लीमेंट ले लें, आप विटामिन डी ले लें। विटामिन डी तो कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन को एनहांस करता है, स्टिमुलेट करता है, लेकिन जो मेनली कैल्शियम काम करता है ना वो आपके मस्कुलर हार्डनिंग का काम करता है, वो आपकी मस्कुलर वीकनेसेस को खत्म करता है, वो आपके मस्कुलर मसल्स के ऊपर एक सीमेंट का काम करता है। मैंने पहले ही आपको बता दिया कि कैल्शियम जो है उसका एक सीमेंट का काम होता है आपके बॉडी के अंदर, आपके बोन्स में, आपके मस्कुलर मास में एंड ऑल दिस स्टफ, फ्लेक्सिबिलिटी में, इन सब चीजों में आपके कैल्शियम इन्वॉल्व है। करता क्या है कैल्शियम? अब देखिए आपके बहुत सारे ऐसे एजेड लोग हैं, आपकी जेरियाटिक जितनी भी कम्युनिटी है, हम ऑल्दो के कैल्शियम की बम्बार्डमेंट तो हो रही है, आप उनकी दवाइयां उठाएं तो सप्लीमेंट्स का एक यलगार है उनकी, लेकिन उनका ऑस्टियोपोरोसिस तो ठीक नहीं हो रहा। इसके पीछे स्टोरी क्या है? इसके पीछे स्टोरी ये है कि अगर आपने, हाँ, ऑन द अदर हैंड ऑस्टियोपोरोसिस तो ठीक नहीं हो रहा, लेकिन दिल के आर्जे बढ़ रहे हैं। दिल के आर्जे क्यों बढ़ रहे हैं? आपको मैंने अभी कहा कि चूंकि कैल्शियम जो है वो आपके मस्कुलर टोन को हार्डन करता है, तो ये अथीरोस्क्लेरोसिस की एक कंडीशन बना देता है। ठीक है, आपके बोन्स के अंदर, आपके सॉरी मसल्स के अंदर जो है वो एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाता है कैल्शियम, जिसका नतीजा ये होता है कि आपकी शरियानें तंग होना स्टार्ट हो जाती हैं। अथेरोस्क्लेरोसिस कंडीशन कहते हैं इसको। अच्छा, अथेरोस्क्लेरोसिस कंडीशन पे हम फिर लेटर बात करेंगे, लेकिन ये होता है कि आपके दिल की शरियानें जो हैं वो तंग होना शुरू हो जाती हैं और फिर आगे दिल के और आर्जे, रिवर्स सर्कुलेशन और एलवी रेशियो रिवर्स हो जाती है वगैरह वगैरह। ये सारी चीजों पे एक अलग ही स्टोरी है। अब हम आ जाते हैं उन 12 मिनरल्स पे कि वो कौन कौन से मिनरल्स हैं। वो मिनरल जो आपके ऑस्टियोब्लास्ट बनाते हैं और किस हार्मोन की मदद से बनाते हैं वो हम बाद में डिस्कस करते हैं। पहले मैं आपको 12 मिनरल्स बता दूं कि वो कौन कौन से हैं, कौन कौन सी खुराकों से आपको मिलते हैं, और आपको ऑस्टियोपोरोसिस ट्रीट करने के लिए सिर्फ कैल्शियम की बम्बार्डमेंट करने की जरूरत नहीं होती, आपको ये मिनरल्स भी चाहिए होते हैं। तो जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो आपने उनको ये भी बताना है कि भाई, आपने नहीं बताना, अक्सर फिजिशियंस को इस चीज की मालूमात होती है कि भाई हमने सिर्फ कैल्शियम नहीं देना, हमने इन 12 मिनरल्स को भी आपके खुराक में या आपके सप्लीमेंट्स में शामिल करना है। एनी हाउ वो मिनरल्स आपके पास हैं जी, मैग्नीशियम, मैग्नीज, वेनेडियम, बोरॉन, ठीक है, पोटाशियम, जिंक, जिसपे मैंने एक डिटेल वीडियो भी जिंक पे की हुई है। जिंक बहुत अहम सेकेंडरी एनीमिया भी ट्रीट करने में काम आता है और बहुत सारी चीजों में काम आता है। इसके अलावा आपके फास्फोरस हो गया, आपका कैल्शियम हो गया,
اور سارے تو مجھے یاد نہیں رہتے، لیکن یہ سارے آپ کے جو منرلز ہیں یہ آپ کے بون ماس بنانے میں کام آ رہے ہوتے ہیں. اور جو آپ کے آسٹیوبلاسٹ سیل کی فارمیشن ہوتی ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے آپ کے ایسٹروجن اینڈ پروجسٹیرون لیول پر. ہارمونز ہیں یہ فیمیل ہارمونز ہیں، اور ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کا ایسٹروجن لیول اسکائی ہائی ہو جاتا ہے تو پروجسٹیرون کو تھوڑا سا کم کر دیتا ہے. تو ہوتا کیا ہے کہ جی آپ کا جو پروجسٹیرون ہے وہ آپ کی ڈائریکٹ آسٹیوبلاسٹ سیل کی فارمیشن میں کام کر رہا ہوتا ہے. وہ پھر ان کا ایک ایکول ریشو چل رہا ہوتا ہے فیمیلز کی باڈی کے اندر. تو کرتے کیا ہے کہ یہ جی آپ کے آسٹیوبلاسٹ سیلز بناتے ہیں، کیونکہ ہمارے فیمیلز میں آن گوئنگ لاسز ہوتے ہیں. آسٹوپروسس کی چینجز جو ہیں وہ عورتوں میں ہی زیادہ کامن ہے 40 کے بعد. آپ کی جب مینوپاز سٹارٹ ہوتا ہے تو آٹومیٹکلی یہ چیزیں آپ کی اشکارا ہونے لگتی ہیں. وجہ کیا ہے اشکارا ہونے کی، نظر آنے کی؟ کہ آپ کی جو ہارمونز ہیں وہ امبیلنس ہو جاتے ہیں، ایسٹروجن اینڈ پروجسٹیرون لیولز ڈاؤن ہو جاتے ہیں. چونکہ یہ آپ کے فیمیل سیکس ہارمونز ہیں، پلس ان کا کام یہ ہے کہ آپ کے یوٹرس جو ہے، فیمیل کی جو یوٹرس ہے اس میں ایگ کا میچیور ہونا اور فیٹس کا امپلانٹ ہونا، یہ سارا پروسیس جو ہے یہ ان دو ہارمونز کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. اور پھر فیٹس کی پروٹیکشن، فیٹس کا سائز انکریز ہونا، بچے کا سائز انکریز، یہ سب چیزیں جو ہے یہ پروجسٹیرون پر ڈپینڈنٹ ہے. تو ارلی ایجز میں ایسٹروجن پروجسٹیرون کے لیول جو ہیں یہ نارمل ہوتے ہیں، ان کی ریشو تقریباً نارمل ہوتی ہے. لیکن لیٹر ان لائف جب آسٹیوپیروٹک چینجز آنے لگتی ہیں تو وہی ٹائم ہوتا ہے کہ جب آپ کا ہارمونز جو ہیں وہ امبیلنس ہو جاتے ہیں یا کم ہو جاتے ہیں. تو اس میں پھر آپ کے آسٹیوبلاسٹ سیل جو ہیں ان کی فارمیشن کم یا رک جاتی ہے. انہی ایجز میں اکثر آسٹیوپیروسس فیمیل میں کامن ہوتا ہے کہ ہڈیوں کے بھرپورے پن کا ہونا عموماً اسی ٹائم پر ہی ہوتا ہے. اور اسی ٹائم پہ آپ کی ہڈیاں دکھنے کا عمل، آپ کے گھٹنے رہ جانا، آپ کے گٹوں میں درد ہونا، آپ کے کندھوں میں درد ہونا، یہ مسئلے آپ کے بڑھ جاتے ہیں جب آپ مینوپاز میں چلی جاتی ہیں اکثر فیمیلز جو ہیں. تو وہاں پر جب آپ نے اپنے ہیلتھ کیئر پرووائڈر کے پاس جانا ہے تو صرف کیلشیم کی بمبارڈمنٹ نہیں کرنی، ٹھیک ہے آلدو کہ یہ میجر منرل ہے، لیکن آپ نے اپنی خوراک بھی اسی حساب سے سیٹ رکھنی ہے. انہیں اپنی وہ تمام خوراکیں اپنی ڈائٹ میں شامل رکھنی ہیں، وہ سارے فوڈ گروپس اپنے خوراک میں شامل رکھنے ہیں. مرغن غذائیں، چونکہ ویٹ پٹ آن ہو جاتا ہے تو آپ نے مرغن غذاؤں کا استعمال ذرا کم کر دینا ہے. آپ نے اپنے وزن کو کنٹرول کرنا ہے، کہ اکثر و بیشتر چونکہ ہڈیاں بھر رہی ہوتی ہیں اور آپ کے وزن کو بیئر نہیں کر پاتی، ہڈیاں کمزور پڑ جاتی ہیں، وزن کو بیئر نہیں کر پاتی، تو ان کیسز میں جو ہے ہڈیوں کے ٹوٹنے کے عمل، ہڈیوں کے کریک ہونے کے عمل بڑھ جاتے ہیں. بس یہ میں نے تھوڑی سی ایک مسکنسپشن آپ لوگوں کی آج کلیئر کرنی تھی کہ صرف کیلشیم کے بمبارڈمنٹ سے آپ کے دل کے امراض زیادہ ہو جاتے ہیں. اس لیے آپ نے کیلشیم وداؤٹ اینی پرائر پرسکرپشن، یعنی اپنے فزیشین کو دکھائے بغیر، نہ تو کسی کو آپ نے خود سے ریکمینڈ کرنی ہے، سیلف میڈیکیشن نہیں کرنی، اور نہ تو آپ نے خود سے کیلشیم لے کر آنی کہ بھئی میری ہڈیوں میں درد ہے تو میں کیلشیم شروع کر دوں، مجھے ذرا سی کمر میں درد ہے تو میں کیلشیم شروع کر دوں. اس کے لیے آپ نے پراپر اپنے ہیلتھ کیئر پرووائڈر کے پاس جانا ہے، اپنی پراپر انویسٹیگیشنز کروانی ہے، اور آپ نے اپنی کیلشیم سپلیمنٹس لینی ہے. کیلشیم سپلیمنٹس آنکھیں بند کر کے کبھی بھی استعمال نہیں کرنی. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.